बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सुप्रीम कोर्ट में पेशावर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच और इलेक्शन कमीशन के 1 मार्च के ऑर्डर के खिलाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की 2 पिटीशनें पेंडिंग थी और इसमें एक तीसरी पिटीशन हमारी प्रेसिडेंट वामिन विंग पाकिस्तान कौल शाहजेब साहिबा की भी पिटीशन पेंडिंग थी। ये इलेक्शन कमीशन का वो ऑर्डर था जिसमें इलेक्शन कमीशन ने वमेन और नॉन मुस्लिम की रिजर्व सीटें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को रिफ्यूज कर दी थी और हमारी वो रिजर्व सीटें जो 11 नॉन मुस्लिम की थी और 67 वमेन की सीट थी, ये टोटल 78 सीट्स दूसरी पार्टी को एलोकेट कर दी थी। इलेक्शन कमीशन के उस ऑर्डर को 1 मार्च के ऑर्डर को 13 मार्च और 14 मार्च को पेशावर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने अपहोल्ड कर दिया था। इस एंटायर प्रोसेस में हम हमेशा यही कहते रहे कि हमारे साथ गैर आईनी और गैर कानूनी सलूक हुआ है और इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर गैर आईनी था और लॉ में सस्टेनेबल नहीं था। हम थ्रू आउट ये कहते रहे कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को आईन के मुताबिक उसकी जीती हुई सीटों से ज्यादा सीटें नहीं मिल सकती। हम यही कहते रहे कि ये 80 सीटें जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की थी, जो पीटीआई बैक कैंडिडेट्स ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन करके जिस पे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का हक था, ये उनकी थी। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने 4 मार्च को ये सारे सीटें दूसरी पार्टी को एलोकेट कर दी थी, वो नेशनल असम्बली में भी और तीनों प्रोविंशियल असम्बली में भी, सिंध, पंजाब और केपीके असम्बलीज में। पंजाब, सिंध और नेशनल असम्बली में वमेन और नॉन मुस्लिम ने ओथ उठाया था, जबकि हमारा यही स्टैंड था कि सुप्रीम कोर्ट फैसला करने दे। इसी वजह से केपीके में रिजर्व सीटों पे वोट नहीं लिया गया था। आज अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट ने लीव ग्रांट कर दी है। इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर 1 मार्च 2024 का और पेशावर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच का ऑर्डर 14 मार्च 2024 का सुप्रीम कोर्ट ने सस्पेंड कर दी है। सुप्रीम कोर्ट ने अल्हम्दुलिल्लाह ये भी डायरेक्शन दी है कि ये 78 मेंबरान साहिबान जो सीटों पे पार्लियामान आए हैं या असम्बलियों में जा चुके हैं, वो आइंदा किसी भी कानून साजी में वोट का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी मौक़िफ़ की तायीद है। हमने पहले मर्तबा पहले दिन जिस वक्त नेशनल असम्बली का इजलास हुआ तो वोट उठाने से पहले हमने ये पॉइंट आउट कर लिया था कि सबसे पहले ये पार्लियामान उन लोगों से कंप्लीट हो जिनका ये हक बनता है। फिर सदर के इलेक्शन के वक्त भी हमने कहा कि ये जो साहिबान आए हैं जिन्होंने ओथ उठाया है रिजर्व सीट पे, लेकिन ये इंट्रूडर्स है इन द पार्लियामेंट, ये इंट्रूडर्स है इन द प्रोविंशियल असम्बलीज, लिहाजा ये वोट नहीं दे सकते जब तक ये फैसला ना हुआ हो। लिहाजा आप सदारती इलेक्शन ना करवाए, इन लोगों को वोट का हिस्सा ना दे। आज सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह ये फैसला कर लिया कि जो ये 78 सीटों पे आए हुए मेंबरान हैं, चाहे वो प्रोविंशियल असम्बली में चाहे वो नेशनल असम्बली में, वो किसी वोट देने का किसी तरह हकदार नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ जो आप सुनते चले आ रहे थे कि हुकूमत आईन में तरमीम करने जा रही थी, वो अपनी 2/3 मेजॉरिटी इन सीटों के बिना पे दिखा रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह उसका सदबाब हो गया। अब इंशाअल्लाह ताला हुकूमत नाकाम होगी और वो 2/3 मेजॉरिटी से महरूम है। इस केस की फर्दर हेयरिंग इंशाअल्लाह 3 जून को होगी। हम पहले दिन से यह कहते चले आ रहे थे और सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा किए आ रहे थे कि इवन हमने जो पिटीशन फॉर्म 45 पे फाइल की है कि वो लोग जो इलेक्शन हार चुके थे कानून और आईन के मुताबिक, प्रिजाइडिंग अफसरान ने उनके जैसे वोट काउंट किए थे, रिटर्निंग अफसरान ने आईन और कानून के मुताबिक जो अपने टैली की थी उसके मुताबिक अगर आप जमा कर लेते तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नेशनल असम्बली में 180 सीटें हैं,
انشاءاللہ یہ 180 سیٹیں ہمیں ملے گی اگر سپریم کورٹ نے اس پٹیشن کو اٹھایا، جس طریقے سے ہمارے یہ موقف ایکسپٹ کر لیا۔ ہمیں عدلیہ سے اعتماد ہے، عدلیہ پہ احترام ہے۔ ہم ان سے درخواست کرتے ہیں کہ باقی بھی کیسز ایسے اٹھائے۔ عوام کی بنیادی حقوق کا تحفظ کرنا سپریم کورٹ کی ذمہ داری ہے۔ اسی طریقے سے جو خان صاحب کے کیسز پینڈنگ ہے، جو ہم سپریم کورٹ سے مسلسل استدعا کیے آ رہے ہیں کہ ان کو بھی آپ اٹھا لیں اور قانون اور آئین کے مطابق اس پہ فیصلے کریں۔ ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالی سپریم کورٹ اب اس پہ انشاءاللہ تعالی جلد سے جلد فیصلہ کرے گی کہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو آئین کے مطابق اس کی جیتی ہوئی سیٹوں سے زیادہ سیٹیں نہیں مل سکتی۔ ہم یہی کہتے رہے کہ یہ 80 سیٹیں جو سنی اتحاد کونسل کی تھیں، جو پی ٹی آئی بے کینڈیڈیٹس نے سنی اتحاد کونسل کو جوائن کر کے جس پہ سنی اتحاد کونسل کا حق تھا، یہ ان کی تھی۔ لیکن الیکشن کمیشن نے 4 مارچ کو یہ سارے سیٹیں دوسری پارٹی کو الوکیٹ کر دی تھی، وہ نیشنل اسمبلی میں بھی اور تینوں پروونشل اسمبلی میں بھی، سندھ، پنجاب اور کے پی کے اسمبلیز میں۔ پنجاب، سندھ اور نیشنل اسمبلی میں وومن اور نان مسلم نے اوتھ اٹھایا تھا، جبکہ ہمارا یہی سٹینڈ تھا کہ سپریم کورٹ فیصلہ کرنے دے۔ اسی وجہ سے کے پی کے میں ریزرو سیٹوں پہ ووٹ نہیں لیا گیا تھا۔ آج الحمدللہ سپریم کورٹ نے لیو گرانٹ کر دی ہے۔ الیکشن کمیشن کا آرڈر 1 مارچ 2024 کا اور پشاور ہائی کورٹ کے لارجر بینچ کا آرڈر 14 مارچ 2024 کا سپریم کورٹ نے سسپینڈ کر دی ہے۔ سپریم کورٹ نے الحمدللہ یہ بھی ڈائریکشن دی ہے کہ یہ 78 ممبران صاحبان جو سیٹوں پہ پارلیمان آئے ہیں یا اسمبلیوں میں جا چکے ہیں، وہ آئندہ کسی بھی قانون سازی میں ووٹ کا استعمال نہیں کریں گے۔ الحمدللہ یہ ہماری موقف کی تائید ہے۔ ہم نے پہلے مرتبہ پہلے دن جس وقت نیشنل اسمبلی کا اجلاس ہوا تو ووٹ اٹھانے سے پہلے ہم نے یہ پوائنٹ آؤٹ کر لیا تھا کہ سب سے پہلے یہ پارلیمان ان لوگوں سے کمپلیٹ ہو جن کا یہ حق بنتا ہے۔ پھر صدر کے الیکشن کے وقت بھی ہم نے کہا کہ یہ جو صاحبان آئے ہیں جنہوں نے اوتھ اٹھایا ہے ریزرو سیٹ پہ، لیکن یہ انٹروڈرز ہے ان دا پارلیمنٹ، یہ انٹروڈرز ہے ان دا پروونشل اسمبلیز، لہٰذا یہ ووٹ نہیں دے سکتے جب تک یہ فیصلہ نہ ہوا ہو۔ لہٰذا آپ صدارتی الیکشن نہ کروائے، ان لوگوں کو ووٹ کا حصہ نہ دے۔ آج سپریم کورٹ نے فائنلی الحمدللہ یہ فیصلہ کر لیا کہ جو یہ 78 سیٹوں پہ آئے ہوئے ممبران ہیں، چاہے وہ پروونشل اسمبلی میں چاہے وہ نیشنل اسمبلی میں، وہ کسی ووٹ دینے کا کسی طرح حقدار نہیں ہے۔ الحمدللہ اس کے ساتھ جو آپ سنتے چلے آ رہے تھے کہ حکومت آئین میں ترمیم کرنے جا رہی تھی، وہ اپنی 2/3 میجارٹی ان سیٹوں کے بنا پہ دکھا رہی تھی۔ الحمدللہ اس کا سدباب ہو گیا۔ اب انشاءاللہ تعالی حکومت ناکام ہوگی اور وہ 2/3 میجارٹی سے محروم ہے۔ اس کیس کی فردر ہیئرنگ انشاءاللہ 3 جون کو ہوگی۔ ہم پہلے دن سے یہ کہتے چلے آ رہے تھے اور سپریم کورٹ سے استدعا کیے آ رہے تھے کہ ایون ہم نے جو پٹیشن فارم 45 پہ فائل کی ہے کہ وہ لوگ جو الیکشن ہار چکے تھے قانون اور آئین کے مطابق، پریزائڈنگ افسران نے ان کے جیسے ووٹ کاؤنٹ کیے تھے، ریٹرننگ افسران نے آئین اور قانون کے مطابق جو اپنے ٹیلی کی تھی اس کے مطابق اگر آپ جمع کر لیتے تو پاکستان تحریک انصاف کی نیشنل اسمبلی میں 180 سیٹیں ہیں۔ انشاءاللہ یہ 180 سیٹیں ہمیں ملے گی اگر سپریم کورٹ نے اس پٹیشن کو اٹھایا، جس طریقے سے ہمارے یہ موقف ایکسپٹ کر لیا۔ ہمیں عدلیہ سے اعتماد ہے، عدلیہ پہ احترام ہے۔ ہم ان سے درخواست کرتے ہیں کہ باقی بھی کیسز ایسے اٹھائے۔ عوام کی بنیادی حقوق کا تحفظ کرنا سپریم کورٹ کی ذمہ داری ہے۔ اسی طریقے سے جو خان صاحب کے کیسز پینڈنگ ہے، جو ہم سپریم کورٹ سے مسلسل استدعا کیے آ رہے ہیں کہ ان کو بھی آپ اٹھا لیں اور قانون اور آئین کے مطابق اس پہ فیصلے کریں۔ ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالی سپریم کورٹ اب اس پہ انشاءاللہ تعالی جلد سے جلد فیصلہ